अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार। मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां। शेख रशीद पिण इहा दावा कंदो रहियो त ईंदड़ जेके कुझु ॾींहं आहिनि उहे तमामु घणा अहम आहिनि। इन हवाले सां जेकॾहिं अॻूणे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जी ॻाल्हि कजे त इमरान ख़ान पारां 25 मई ते हक़ीक़ी आज़ादी मार्च जो ऐलान कयो वियो आहे। इमरान ख़ान पारां जेको कारकुननि खे मैसेज ॾिनो वियो आहे त सभई कारकुन इन लॉन्ग मार्च में भरपूर तरीक़े सां हिसो वठनि। वाज़िह आहे त लॉन्ग मार्च जे हवाले सां इन खे रोकण जे हवाले सां हुकूमत पिणु तयारियूं शुरू करे छॾियूं आहिनि। हुकूमत जे गॾियल इत्तेहादनि जो जेको इजलास थियो उन में हुकूमत पारां सख़्तु फ़ैसिला करणु ऐं लॉन्ग मार्च खे मुंहुं ॾियण जे हवाले सां हिकमत अमली तरतीब ॾिनी पई वञे। इन हवाले सां पुलिस पारां जेको आहे सो रेड ज़ोन खे कंटेनर रखी सील करण जूं तयारियूं शुरू कयूं आहिनि। इन हवाले सां PTI जे असद उमर पारां इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख़्वास्त पिणु दाख़िल कई वई आहे, जंहिंमें असद उमर पारां चयो वियो आहे त इंतिज़ामिया ऐं पुलिस खे रस्ता बंदि करणु ऐं गिरफ़्तारियुनि खां रोकियो वञे। वाज़िह आहे त 25 मई जी जेका तारीख़ आहे उन ॾींहं ते IMF जा जेके फाइनल डायलॉग्स जो जेको सेशन आहे उहो पिणु दोहा में थी रहियो आहे। इन हवाले सां पिणु इमरान ख़ान ते तमामु घणी तनक़ीद कई पई वञे। कोशिशि कंदासीं त जेको ही लॉन्ग मार्च जो सॾु ॾिनो वियो आहे, जंहिंमें मुल्क जे कुंड कुड़छ खां माण्हुनि खे इस्लामाबाद न अचण जो चयो वियो आहे, इन जा कहिड़ा नतीजा निकिरंदा या मुल्क मौजूदा जेका सियासी सूरत हाल आहे इन में लॉन्ग मार्च जो सॾु ॾियणु केतिरो काराए थो या नुक़सानकार साबित थी सघे थो। इमरान ख़ान पारां वाज़े तौर ते चयो वियो आहे त जेके बि इदारा आहिनि उहे न्यूट्रल रहिया आहिनि ऐं उहे पंहिंजो न्यूट्रल वारो किरदार ई बरक़रार रखनि। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली शहज़ाद कुरैशी साहब ज्वाइन किया। शहज़ाद साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। शहज़ाद साहब क्या कहेंगे, 25 मई हकीकी आज़ादी मार्च का जो ऐलान किया गया है, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, मैं तो यही कहूंगा कि इस वक्त पूरी कौम जी जो इमरान खान साहब की आवाज पे लब्बैक कहते हुए, और वो इंशाल्लाह 25 को पूरे पाकिस्तान में आप देखिएगा, क्या देहात, क्या गांव, क्या जिले, क्या तालका, क्या शहर, एक एक बूढ़ा बच्चा, माएँ बहनें सब निकलेंगी। ये इमरान खान साहब की कॉल का वेट कर रहे थे। सारी आवाम आपने देखा, जितने जलसे हुए, जितने एहतजाज हुए, किस तरीके से तमाम शहरों ने, पूरे पाकिस्तान ने खान साहब को वेलकम किया, क्योंकि उनका जो नैरेटिव है कि हकीकी आज़ादी, ये हकीकी आज़ादी है क्या, ये बड़ा समझने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि ये जो कौम को अवेयरनेस आ गई है कि अब हम किसी के गुलाम नहीं है, हम किसी की गुलामी कबूल नहीं करेंगे। हम पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी हो या पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिसीज हो, वो किसी के कहने पे नहीं बनाएंगे। ना हमारे मुल्क को कोई चलाएगा या उसकी डिक्टेशन हम कबूल करेंगे। तो बहुत सिंपल सा ये है कि हम जब इक़्तिदार में थे तो हमें कहा जाता था कि हमने कोई काम नहीं किए, हम गैर मकबूल हैं, इमरान खान साहब की मकबूलियत खत्म हो चुकी है, PTI खत्म हो चुकी है। तो उस वक्त ये मुतालबा करते थे इंतखाबात कराओ। जब खान साहब ने असम्बली डिसॉल्व की और इंतखाबात कराने का ऐलान किया कि अब इंतखाबात होंगे, तो इनको किस चीज की तकलीफ हुई? आज ये इंतखाबात से भाग रहे हैं। इनका हाल ये है कि एक वजीर आजम जो 13 लोगों से डिक्टेशन लेता है, 13 जमातों से, एक वजीर खारजा है जो पाकिस्तान की पॉलिसी बनाने के लिए तो निकलता है, तो हाल ये है कि 13 जमातों की मुख्तलिफ पॉलिसीज है। तो हमें सब ये समझने की जरूरत है कि जब आप इंतखाबात का मुतालबा करते थे, अब हम कह रहे हैं इंतखाबात कराओ, फौरी इलेक्शन कराओ, क्योंकि ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट हमें मंजूर नहीं है। तो मसला क्या है? ठीक, लेकिन शहजाद साहब आपने इस डेट का जो इंतखाब है 25 मई, IMF से जो है फाइनल इसके डायलॉग्स होंगे, मुज़ाकरात होंगे, मुल्क इस वक्त मुआशी बहरान में मुब्तला है, तो आप नहीं समझते कि इस हवाले से बड़ी जो डेट का जो इंतखाब किया गया, जो तारीख का जो इंतखाब किया गया है, वो बड़ा माना खैज है इस वक्त? ऐसा नहीं है। सबको पता था कि हमारा आखिरी जलसा मुल्तान में 20 तारीख को होगा, उसके बाद ही हम डेट का अनाउंस करेंगे। और ये बात आपको पता है कि खान ने जो आखिरी जलसे में कहा था कि मैं आपको 22 तारीख को डेट दे दूंगा, और वो डेट जो होगी वो 25 से 29 के दरमियान की कोई डेट होगी। तो उसी हिसाब से आई है, उसी हिसाब से डेट आई है, उसी हिसाब से सब चीजें हैं। और आपने देखा कि किस तरीके से शीरी मजारी जो एक चादर चार दीवारी का तकद्दुस जो पामाल ये जगह जगह छापे मार के कर रहे हैं, फिर एक तनहा औरत को किस तरह से गिरफ्तार किया गया, फिर जिस तरीके से हमजा शहबाज ने कहा कि मैंने तो नहीं किया, तो मैं रिहा करने का ऐलान करता हूँ। तो वही किसने किया? कौन लोग थे वो? कौन लोग थे जो उनको दिन की रोशनी के अंदर इस कदर तरीके से लेके गए? वो तो हम शुक्रिया अदा करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का जो हमारे लिए की रात को खुली, उन्होंने
اس پہ نوٹس لیا اور پھر ان کو باعزت بری کیا. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی بھی عالمگیر کے گھر پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں, ابھی بھی علیم عادل شیخ پہ جھوٹے مقدمات, ایک ہوتا ہے مقدمہ, ایک کی ضمانت کراتے ہیں دوسرا مقدمہ, دوسری کی ضمانت کراتے ہیں تیسرا مقدمہ. ابھی ہمارے تمام سینئر لیڈران کی انہوں نے لسٹ بنا لی ہے, ورکرز کی لسٹ بنا لی ہے. تو یہ جو ہراساں ہمیں کیا جائے گا, میں تو یہی کہوں گا سندھ گورنمنٹ کو بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اتنا کیجیے گا جتنا بعد میں برداشت کر سکیں. ہم پرامن لوگ ہیں, پرامن احتجاج کریں گے, یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور اس سے ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. ٹھیک, شہزاد صاحب کس طرح سے مینیج کیا جائے گا ان ساری چیزوں کو؟ اب تو پی ٹی آئی کو وہ حمایت بھی حاصل نہیں رہی, وہ سرپرستی بھی حاصل نہیں رہی, شدید گرمی ہے, مہنگائی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ سخت فیصلے لے گی ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے. مہنگائی بڑھے گی, ہو سکتا ہے پیٹرول کی جو قیمتیں بڑھیں. تو کس طرح سے یہ تمام تر جو شیڈیول ہے وہ مینیج کیا جائے گا؟ کب تک یہ جو ہے دھرنا احتجاج جاری رہے گا؟ 1 ہفتہ 15 دن, یا حکومت کی اناؤنسمنٹ جو ہوگی الیکشن ڈیٹ کے حوالے سے اس کے بعد اس کو ختم کر دیا جائے گا؟ دیکھیے مجھے نہیں پتا آپ کس حمایت کی بات کر رہے ہیں. ہم کسی حمایت کی بات نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں اوپر اللہ ہے, نیچے عوام کی طاقت ہے. ہم عوام کی حمایت چاہتے ہیں, ہمیں تو اور کسی کی حمایت چاہیے نہیں ہے. ہم تو چاہتے ہیں عوام جو ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, ہمیں عوام کی حمایت چاہیے. جمہوریت میں عوام کا کردار ہوتا ہے, کسی فرد واحد کا کردار نہیں ہوتا, نہ ہمیں کہیں سے حمایت چاہیے. ہم پاکستان سے پیار کرنے والے لوگ ہیں, ہم اس دھرتی کے رہنے والے, اس دھرتی کے ہمارا جینا مرنا ادھر ہے. نہ ہماری لندن میں جائیدادیں ہیں, نہ ہماری باہر ہیں, نہ ہمارا کوئی فورن ایجنڈا ہے, نہ ہم کسی سے پیسے لے کے کوئی سازش کر رہے ہیں. ہم تو پاکستان کی بات کر رہے ہیں, پاکستان کی بقاوت کی سلامتی کی بات کر رہے ہیں. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کراؤ, تو اس کے لیے یہ کچھ بھی کر لیں, کنٹینر رکھ لیں, بیریئر لگا دیں, خاردار تارے لگا دیں, جو کرنا کریں, لاٹھی چارج کرنا کریں. ہم پرامن لوگ ہیں, ہم ایک پتھر بھی نہیں اٹھائیں گے. اس سے پہلے بھی ہم نے جو 126 دن کا دھرنا کیا تھا اس میں ہم نے کچھ نہیں کیا تھا, یہ ہمیں پرووک کرتے تھے. اس کے باوجود آپ دیکھ لیں گے کتنا پرامن دھرنا تھا, ہم بیٹھے رہے. میں سمجھتا ہوں کشمیر جو بلایا گیا ہے, جو کشمیر ہائی وے پہ, اس کے بعد خان صاحب انشاءاللہ فردر اعلان کریں گے ہمیں کہاں جانا ہے. ابھی تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے شہروں کے اندر پرامن احتجاج کریں. تو ہم نمائش پہ انشاءاللہ کراچی پہ کر رہے ہیں 3 بجے 25 تاریخ کو. اور آپ دیکھیے گا کہ صرف پی ٹی آئی کا ورکر نہیں, عام شخص آئے گا, عام عوام آئے گی. یہ پورے پاکستان سے لوگ نکلیں گے, کیا بوڑھا بچہ, کیا مائیں بہنیں بزرگ, سب انشاءاللہ آئیں گے. اور سبھی میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, جی, یہ تحریک پی ٹی آئی سے بھی آگے جا چکی ہے. دیکھیں ہم پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. پاکستان ہے تو عمران خان ہے, پاکستان ہے تو پی ٹی آئی ہے, پاکستان ہے تو شہزاد قریشی ہے. تو ہم جو حقیقی آزادی چاہتے ہیں پاکستان کے لیے, وہ پاکستان کی بقا اور سلامتی ہے. ہم پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں. لیکن شہزاد صاحب حکومتی وزراء تو کہہ رہے ہیں, حکومت کہہ رہی ہے کہ انتشار, اسی کے خلاف ہماری جدوجہد ہے. ٹھیک, لیکن شہزاد صاحب حکومتی وزراء, حکومت تو یہ الزام لگا رہی ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں انتشار وہ ہوتا ہے جو نعوذ باللہ ہم اپنی قوموں کو تقسیم کریں. ہم نے تو قوم کو ایک کر دیا. آپ مجھے بتائیں نا, کراچی سے خیبر, گوادر سے لے کے کراچی, کراچی سے لے کے گلگت بلتستان, گلگت بلتستان سے لے کے پنجاب کا بارڈر, کشمیر, ہر جگہ پاکستانی ایک ہو چکے ہیں. ہم نہ زبان کی سیاست کرتے ہیں, نہ ہم کسی اور قسم کی سیاست کرتے ہیں. ہم ایک ہی سیاست کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے ماننے والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ پاکستان ہمارے لیے مقدم ہے. یہ پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا. یہ پاکستان کسی ملک کا غلام نہیں بنے گا, کسی کی ڈکٹیٹرشپ پہ یا کسی کی لاٹھی سے نہیں چلے گا. ہم تو اس سے آزادی مانگ رہے ہیں, جو کہ 72-73 سالوں کے اندر یہ اتنے سال گزر گئے جو ہمیں حقیقی معنوں میں نہیں ملی. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تمام قوم کی ایک ہی آواز ہے کہ ایک پرامن پاکستان ہو, پیسفلی ہم ساری دنیا کو ڈیل کریں. ہم کسی ملک کے خلاف نہیں ہیں, یہ نہ آپ کے ٹی وی کی توسط سے بتا دوں, نہ ہم امریکہ کے خلاف ہے, نہ کسی اور کے خلاف ہے. ہم سب سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں, لیکن ہم اپنی خود مختاری پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک, شہزاد صاحب یہ بتائیے گا کہ حکومت نے بھی کوششیں شروع کر دی ہیں لانگ مارچ کو روکنے کے حوالے سے. اتنا بڑا مجموعہ اگر اسلام آباد میں اکٹھا ہوتا ہے, کنٹینرز لگانے شروع کر دی ہیں ریڈ زون میں, ہو سکتا ہے کہ پولیس رینجرز کی نفری بھی کھڑی کی ہو. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ کوئی بھی اس طرح کا واقعہ پیش آ سکتا ہے؟ دیکھیے فوج ہے, رینجرز ہے, پولیس ہے, یہ سارے ہمارے اور اس پاکستان کے ادارے کے اندر کام کرتے ہیں. تو ہمیں ان سے کیا خطرہ ہے؟ ہم جب پرامن ہوں گے
تو ہم کسی قسم کا کسی کو موقع نہیں دیں گے, پرامن ہوں گے. ہمارا کام ہے پرامن رہنا. اس پاکستان سے جتنی ہم محبت کرتے ہیں, ہم اگر محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو انشاءاللہ ثابت بھی کریں گے. اور یہ جو رینجرز ہے, قانون نافذ کرنے والے ادارے, پولیس ہے, یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ہمارے ہی درمیان کے لوگ ہیں, کہ ہم میں سے گئے ہوئے لوگ ہیں. تو ہم بالکل پرامن رہیں گے. ہم جو اپنا ایک جو پیسفلی پروٹیسٹ کریں گے, اپنے جو رائٹ ہے, جو فریڈم آف اسپیچ ہے, قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے, کانسٹیٹیوشن کے دائرے میں رہتے ہوئے ہمارے وہ احتجاج کریں گے جس کا ہمیں جمہوری طور پہ حق حاصل. بہت شکریہ شہزاد قریشی صاحب, آپ نے اپنا موقف دینے کے لیے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین, پی ٹی آئی سان تعلق رکھندڑ ایم پی اے سندھ اسمبلی شہزاد قریشی سان گڈو. شہزاد قریشی چوڻ تو कंहिंखे नुक़सान नथा पहुचाइण चाहिनि, हू हिकिड़े पत्थर जो बि इस्तेमालु नथा करणु चाहिनि. जेकॾहिं उन्हनि खे रोकण जी कोशिशि कई हुई त जेका लॉ एनफोर्समेंट आहे उहो उन्हनि जी पंहिंजी आहे, हू मुल्क सां प्यार कंदड़ आहिनि. उन्हनि जो चवणु हो त हू चूंडनि जो ऐलान या तारीख़ ॾियण ताईं पंहिंजो एहतजाज ख़तमु न कंदा. इन हवाले सां जेकॾहिं हुकूमती वज़ीर राणा सनाउल्ला जी ॻाल्हि कजे त राणा सनाउल्ला पारां चयो वियो आहे त मईशियत खे तबाह करण जे लाइ जेको लॉन्ग मार्च जो ऐलान कयो वियो आहे, इनखे असां कंहिं बि सूरत में कामयाबु थियणु न ॾींदासीं. वाज़िर आहे त इन लॉन्ग मार्च खे रोकण जे हवाले सां हुकूमत पारां पिणु कोशिशूं शुरू कयूं वियूं आहिनि. प्रोग्राम जे सिलसिले खे जारी रखंदासीं. वक़्तु थियो आहे मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो. वेलकम बैक नाज़रीन. प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं. हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई सीनियर सियासी अॻवान सिद्दीकुल फारूक साहब. सिद्दीकुल फारूक साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया. सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या कहेंगे हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से? फाइनली 25 मई को इस शुरू किया जाएगा. इस हवाले से हुकूमत ने इस मार्च को रोकने के हवाले से भी तैयारियां शुरू कर दी हैं. क्या कहेंगे मार्च के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया सबीन मेमन. पहली बात तो ये है कि नया पाकिस्तान ये 4.25 साल में न बना सके बेचारे. उसके बाद हकीकी आज़ादी और आज़ाद पाकिस्तान बनाने निकले हैं. दर हकीकत जिस तरह पहले इन्होंने 126 दिन का धरना दे के और उसमें बहुत सरपरस्ती इन्हें हासिल थी. इन्होंने चीन के सदर का दौरा रोका और चीनी सरमायाकारी को मुअख्खर करवाया और नुकसान पहुंचाया पाकिस्तान को, बहुत बड़ा माशी नुकसान. इसी तरह से अब चूँकि 25 को IMF के फाइनल राउंड है मुज़ाकरात का, तो वो दिन उन्होंने रखा है ताकि वो मुज़ाकरात ना हो सकें और पाकिस्तान को IMF का जो पैकेज है वो न मिल सके और यूँ पाकिस्तान को माशी नुकसान पहुँचे. आपको याद होगा और बहुत अच्छी तरह याद होगा कि इसके मुकाबले में जब हम अपोजिशन में थे 2018 से लेके 4.25 साल, तो आते ही जब तहरीक लब्बैक ने धरना दिया तो पूरी अपोजिशन ने इमरान खान का साथ दिया था कि इस तरह से धरनों से हुकूमत को हम नहीं गिराने देंगे, मुल्क के मसाइल हैं उन्हें हल होना चाहिए. फिर जब इंडिया ने हमला किया तो हमने साथ दिया. फिर जब कोरोना का अटैक हुआ पूरी अपोजिशन ने साथ दी. फिर जब इनसे मईशत न संभली, दिन ब दिन पाकिस्तान को नुकसान पहुंचने लगा, तो पूरी अपोजिशन ने आगे बढ़ के इन्हें कहा कि आओ बैठो हमारे साथ, हम मिसाक मईशत करते हैं ताकि मुल्क को माशी तौर पर आगे लेकर जाए. ये रवैया है मुहिब वतन लोगों का. ये रवैया है पाकिस्तान को माशी तौर पर आज़ाद करने का. और ये जो इमरान खान का ऐलान है 25 मई को ये लॉन्ग मार्च करने का, ये पाकिस्तान को ग़ुलाम बनाने का ये प्रोग्राम है. और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम इनके इस प्रोग्राम को नाकाम बना. सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या प्लान है हुकूमत के पास? आपने अभी बात की कि नाकाम बना देंगे. हुकूमत के पास क्या मुतबादिल है, क्या प्लान, क्या हिकमत अमली है? हिकमत अमली तो कानून और आइन के मुताबिक है कि अगर आप किसी एक जगह जाके बैठते हैं
अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए और पुरअमन रहते हैं तो बिस्मिल्लाह। आपको मालूम है इन्होंने उस वक्त भी ये ऐलान किया था, उस वक्त वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान थे, उनके साथ मुआहदा किया कि हम पुरअमन रहेंगे। फिर ये टीवी पे भी इन्होंने कब्जा कर लिया और अब तो वो सारी वीडियो सामने आ गई हैं जिसमें मौजूदा सदर जो आरिफ अलवी हैं ये इन्होंने रिपोर्ट दे रहे हैं कि हमने कब्जा कर लिया। फिर ये पार्लियामेंट के अंदर भी घुस गए, फिर ये क्रेन साथ लेके आए तो ईवान सदर के दरवाजे जो हैं गेट तोड़ने की कोशिश भी की। फिर जनाब वज़ीर आज़म प्राइम मिनिस्टर हाउस के दरवाज़ों पर भी धावा बोला इन्होंने, रास्ते भी बंद किए। तो ये तो पुरअमन रहने वाले लोग नहीं हैं, ये झूठ बोलते हैं। तो इसलिए हुकूमत जो उसके पास कानूनी ताकत है, पुलिस वगैरह की जो ताकत है, उससे काम लेगी जाहिर है, और वो हम कोशिश पूरी करेंगे कि इनको कानून की पाबंद रखें। ठीक। सिटी गफ्फार साहब, अभी भी खान साहब का यही कहना था कि हम एक पत्थर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, पुरअमन एहतजाज करना जमहूरी हक है, सबका हक है, कर सकते हैं। लेकिन अगर उसकी पासदारी भी करते हैं तो कितना लंबा जा सकता है ये एहतजाज? क्योंकि लास्ट टाइम 126 दिन, वो तो सरपरस्ती अब नहीं है, लेकिन मौजूदा जो मुआशी सूरत हाल है, जो महंगाई है, जो मौसम की शिद्दत है और दूसरे जो मामलात हैं, तो आप समझते हैं कि कितना पुरअसर रहेगा ये एहतजाज, या हुकूमत पे कितना प्रेशर इसका हो सकता है? देखिए जी, अगर कहीं से कुछ और न हुआ, मैं तो बात बहुत खुली करने का आदी हूँ, लेकिन ज़रा कहीं से कोई इन्हें गैबी इमदाद या खुफिया इमदाद हासिल न हुई तो इनमें दम खम नहीं है कि ये कोई लंबा एहतजाज कर सकें। ये तो सिर्फ IMF को डराने की, देखे ना, ये मुल्तान नहीं दे सके। इन्होंने कहा था कि मैं 20 तारीख को तारीख का ऐलान करूंगा, मुल्तान में न कर सके। अब हमारा प्रोग्राम जो भी था, ये डर के भाग गए। इनका ख्याल था हम इन्हें गिरफ्तार करेंगे, ये हुकूमत गिरफ्तार करेगी, ये डर के भाग गए पिशावर। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अब ये कोई लंबा एहतजाज नहीं कर सकेंगे। ये जो थोड़ा बहुत करने की कोशिश करेंगे, ये IMF के प्रोग्राम को मुतासर करने के लिए है। और बाकी इन्होंने कहीं, बाकी मैं फिर ये अर्ज करूँ, आपको याद है ना कि इन्होंने कहा था कि न्यूट्रल तो जो है वो हैवान होते हैं, जानवर होता है। अब इन्होंने कल क्या कहा कि अच्छा जी न्यूट्रल ही रहें, आपने कहा न्यूट्रल हैं तो फिर न्यूट्रल रहें। तो इमरान खान जिस आदमी का नाम है, उसके कई मुंह हैं, कई जुबानें हैं, कई बातें हैं, कई रंग हैं। एक गिरगिट की तरह रंग बदलता है, कभी काला, कभी नीला, कभी पीला, कभी नस्वारी, कभी कुछ। इस पर कोई एतबार नहीं किया जा सकता। ठीक। सिटी गफ्फार साहब, हुकूमत पे कितना प्रेशर पड़ सकता है, ये सवाल मैंने किया था, या हुकूमत को कितना खतरा लाक हो सकता है? क्योंकि इस वक्त जो हुकूमत की सियासी सूरत हाल है, बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जो अभी पेंडिंग में हैं, जो मौजूदा जो वज़ीर आज़म है वो शायद करना नहीं चाह रहे या कर नहीं पा रहे। इसका इजहार उन्होंने इत्तेहादियों से भी किया, इत्तेहादियों ने मुकम्मल हिमायत का यकीन भी दिलाया। तो ये मुआशी बहरान, चैलेंजेस अपनी जगह पर हैं, तो इस मार्च का कितना प्रेशर पड़ सकता है हुकूमत पर? देखिए सबीन, मैं आपसे अर्ज करूंगा कि कोई प्रेशर नहीं है अगर तमाम चीज़ें आइन और कानून के मुताबिक चलें। आइन और कानून के मुताबिक जो इख्तियार हुकूमत वक्त को हासिल है, जो इख्तियार पुलिस को और दीगर इदारों को हासिल है, जो इख्तियार अपना आइन अदलिया को देता है, जो इख्तियार आइन सदर मुमलिकत को देता है, अगर उसके मुताबिक सब चीज़ें चलें तो हुकूमत को कोई दबाव उस पर नहीं है, कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन अगर सदर मुमलिकत जो अपने हल्फ में कहते हैं कि वो किसी किस्म का दबाव, किसी किस्म का लालच, किसी किस्म का फेवरेटिज्म नहीं करेंगे और आइन के मुताबिक चलेंगे और करें वो काम जैसे वो ये कर रहे हैं, तो फिर उसके खिलाफ हमें कुछ ना कुछ करना पड़ता है और ये अच्छी बात नहीं है। तो इस लिहाज से ये कोई दबाव नहीं है, कोई इसकी हैसियत नहीं है। अगर इन्हें जिस तरह से कि न्यूट्रलिटी की बात होती है
یہ نیوٹرلٹی رہتی ہے اور حکومت کے پاس جو اختیار اور طاقت ہے وہ موجود ہے اور اسے ہم بھی آئین اور قانون کے مطابق استعمال کرتے ہیں. تو عمران خان اور ان کی حیثیت احتجاج کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ہم کوئی دباؤ نہیں لیتے. رہ گئے فیصلے، جو آپ نے فیصلوں کی بات کی ہے، جی دیکھیے فیصلوں میں بھی بہت سے ifs اینڈ بٹس جو ہیں وہ بعض حوالوں سے آئین اور قانون سے باہر ہیں. اگر آئین اور قانون سے باہر کچھ ifs اینڈ بٹس جو ہیں وہ روب عمل نہ آئیں تو فیصلہ کرنے میں تو کوئی دیر ہی نہیں لگتی. شہباز شریف صاحب تو ماشاءاللہ فیصلہ کرنے میں 1 سیکنڈ نہیں لگاتے، عمل کرنے میں بھی 1 سیکنڈ نہیں لگاتے. وہ تو چین جیسا ملک جس کے ہاں ترقی کی رفتار اور معاشی ترقی اور اپنا منصوبوں پر عمل درآمد کی رفتار ساری دنیا میں بہترین ہے، وہ بھی شہباز شریف صاحب کی رفتار کو پنجاب سپیڈ کا نام دیتا ہے، تو پھر اس آدمی کے لیے تو یہ کوئی مسائل نہیں. اور انشاءاللہ العزیز اتحادی بھی سارے متفق ہیں، اکٹھے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اس سے بھی ہم انشاءاللہ نمٹیں گے اور پاکستان کو بھی مشکلات سے نکالنے میں اللہ کے فضل و کرم سے کامیاب ہو جائیں گے. صدیق غفار صاحب، کیا متبادل، کیا الٹرنیٹ ایکشنز ہو سکتے ہیں اگر کوئی پی ٹی آئی، کیونکہ وہ رانا ثناء اللہ کی جس طرح کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ معاشی جو ہے وہ غلط قسم کا بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، معاشی لانگ مارچ، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو خطرناک یہ ثابت ہوگا، تو حکومت کے پاس کیا پلانز ہیں، کس طرح کے ایکشن لیا جائے گا، کیا احکامات یا اقدامات حکومت فوری طور پر کر سکتی ہے؟ دیکھیے میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ یہ معاشی غلامی، یہ غلامی کا مارچ ہے تاکہ جی پاکستان غلام ہو. دیکھیے آئی ایم ایف اور اس طرح کے ادارے اس سے تاثر لے سکتے ہیں نا. جس طرح یہاں پارلیمنٹ کے باہر یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان کا کزن بھی ساتھ تھا، تو جہاں چین کے جو یہاں سفیر تھے انہوں نے اپنے صدر کو مشورہ دیا کہ نہیں فی الحال آپ نہ آئیں، اور وہ نہیں آئے، اور پھر ان کا دورہ 8 مہینے مؤخر ہو گیا، اور ان 8 مہینوں میں جو منصوبے لگنے تھے وہ نہیں لگے. اور آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اگر 8 مہینے منصوبے تاخیر کا شکار ہوتے ہیں تو اس کا نقصان تو پھر ہوتا ہے، اور ہوا بھی. صدیق غفار صاحب، اس حوالے سے حکومت جو ابھی ریڈ زون میں کنٹینر کھڑی کرنا، رکاوٹیں ڈالنا، اس حوالے سے جو ابھی اقدامات کیے جا رہے ہیں، میں اصل یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. اور دوسرا یہ کہ اسد عمر نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست جو ہے وہ جمع کرائی کہ انتظامیہ اور پولیس کو روکا جائے کہ ان کا جو مارچ ہوگا وہ پرامن ہوگا. اس حوالے سے نہ کوئی رکاوٹیں کھڑی کی جائیں، نہ کوئی گرفتاریاں کی جائیں. تو کیا مارچ سے پہلے کوئی گرفتاریاں متوقع ہو سکتی ہیں یا کوئی اس طرح نظر بندی یا کچھ اس طرح کے اقدامات؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں گئے ہیں، اس سے پہلے سپریم کورٹ میں جب عمران خان خود ابھی پرائم منسٹر سلیکٹڈ تھے تو سپریم کورٹ نے پابندی لگا دی تھی کہ ریڈ زون میں کوئی نہیں داخل ہو سکتا. تو ریڈ زون میں اب بھی کوئی نہیں داخل ہوگا. اس سے پہلے بھی ہائی کورٹ نے یہی کہا تھا کہ ریڈ زون میں کوئی داخل نہیں ہو سکتا. تو ریڈ زون میں داخل نہیں اپنا ہونے دیا جائے گا. کوئی جگہ ان کو متعین کر دی جائے گی، میرے خیال میں آج ہی کر دی جائے گی یا کل کر دی جائے گی کہ آپ وہاں آ سکتے ہیں اور راستے نہیں بند کر سکتے. اور پھر اگر کسی نے راستے بند کیے یا کرنے کی کوشش کی تو پھر گرفتاریاں ہو سکتی ہیں. اور ملک کو جس طرح کے اقتصادی مسائل کا سامنا ہے اور جو انہوں نے تحفہ یہ دیا ہے اپنے 4.25 سال کا، تو اس میں پھر اگر کچھ لوگوں کو نظر بند کرنا پڑا تو یہ حکومت کا اختیار ہے. وہ 30 دن کے لیے نظر بند کرتی ہے یا 90 دن کے لیے نظر بند کرتی ہے، یہ اختیار ہے. اور یہ ثوابدید ہے وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی، یہ پھر وہ اس پر عمل کریں گے، تو اس کو رد نہیں کیا جا سکتا. صدیق غفار صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو آ رہی ہیں خبریں اسلام آباد میں تبدیلی کے حوالے سے یا کیئر ٹیکر کے حوالے سے یا حفیظ شیخ صاحب کی موجودگی کے حوالے سے، کیا اس طرح کی صورتحال کا کوئی آئیڈیا یا کوئی تجزیہ کریں گے آپ؟ دیکھیے ان کا سوشل میڈیا جو ہے پی ٹی آئی والوں کا بہت تیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں، بڑا منظم ہے. اب تو 19,000 آدمی جو ہے وہ ان کی فورس سامنے آ گئی ہے جس کو یہ سرکاری خزانے سے پیسے دیتے رہے ہیں.
اب ایک ٹی وی چینل کی بات سامنے آ گئی ہے، تردید کوئی نہیں کی کسی نے، 40 ارب روپے کا فائدہ دیا جو جھوٹی خبریں چلاتا ہے. تو اب یہ انہی چیزوں سے بچنے کے لیے اور ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. تو میں آپ سے عرض کروں گا، یہ جو تبدیلی اور کیئر ٹیکر کی بات ہے، کیئر ٹیکر اپنے وقت پر تو حکومت آئے گی، بالکل اس نے آنا ہے، ہمارے آئین کا حصہ ہے. ٹھیک. اپنا 9 اگست رات 12 بجے 2023 تک تو کیئر گورنمنٹ اس وقت تک میرا خیال ہے اناؤنس ہو چکی ہوگی یا 2-4 دن آگے پیچھے. اس کے علاوہ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا کوئی ایسے سامنے بات ہے نہیں. لیکن میں پھر عرض کروں گا کہ یہ ساری باتیں جو کی جا رہی ہیں وہ اس طرح سے ٹھیک. آپ تو 45 مہینے کا حساب نہیں دے رہے، اور آپ کی 45 مہینے کی کارکردگی جو ہے وہ مایوس کن ہے. تو ہم تو محض 15 مہینے کام کرنا چاہتے ہیں نا، 15 تیے 45، تو 15 مہینے کے بعد ہم الیکشن میں آنا چاہتے ہیں، اور آپ سے بہتر کارکردگی ہم انشاءاللہ کرنے والے ہیں. ٹھیک. صدیق الفار صاحب، آخری سوال آپ سے کہ عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ بھئی انتخابات کی جو ڈیٹ ہے وہ اناؤنس کی جائے، تاریخ بتائی جائے کہ کس تاریخ کو الیکشنز ہوں گے. تو کیا ہو سکتا ہے کہ حکومت اسی تاریخ کا اعلان کر دے یا ڈیٹ اناؤنس کر دے کہ بھئی جو احتجاج ہو وہ ختم ہو؟ جبکہ بارہا مریم صاحبہ بھی یہ کہہ چکی ہیں کہ انتخابات عمران خان کی مرضی سے نہیں ہوں گے، حکومت اور اتحادیوں کی مرضی سے ہوں گے. لیکن میں ڈیٹ اناؤنس کر رہا ہوں آپ کے پروگرام میں، اور وہ ہے اکتوبر 2023. انشاءاللہ اکتوبر 2023 میں انتخابات ہو جائیں گے. صدیق الفار صاحب، یہ ڈیٹ پھر حکومت اناؤنس کر دے گی تو جھگڑا ہی ختم نا؟ بس یہ اکتوبر 2023 کر دیں گے، فکر نہ کریں. چلیں ٹھیک. بہت شکریہ صدیق الفار صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین، نون لیگ سان تعلق رکھندڑ سینئر سیاسی اگوان صدیق الفاروق صاحب سے گڈ ان جو چوڻ ہو تو ماں ان پروگرام کے ذریعے چونڈن کی تاریخ جو اعلان کیا تو جڏहिं त واضح رہے تو عمران خان پاران جو اسلام آباد میں حقیقی آزادی مارچ جو سڏ ॾिनो वियो आहे इन खे रोकण जे हवाले सां रेड ज़ोन में दाख़िले खे रोकण जे हवाले सां जिते हुकूमत पारां तयारियूं कयूं वयूं आहिनि त उते PTI जे असद उमर पारां पिणु इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख़्वास्त दाख़िल कई वई आहे त इंतज़ामिया खे रुकावटूं बीहारण या रस्ता बंदि करण या गिरफ़्तारियुनि खां रोकियो वञे. PTI पारां चयो वियो आहे त हू कंहिंखे बि जेको आहे सो इन तरह जो को बि गैर क़ानूनी या गैर आइनी अमल करणु नथा चाहिनि, हू सिर्फ़ु पुरअमन एहतजाज करणु चाहिनि था. वाज़े रहे त इमरान खान पारां बार बार इहो मुतालबो कयो पियो वञे त ही हुकूमत चूंडुनि जी तारीख़ जो ऐलान करे, जॾहिं त हुकूमत जो चवणु आहे त चूंडुनि जी तारीख़ जो ऐलान इमरान खान जी मर्ज़ी सां न थींदो. इहो ऐलान हुकूमत ऐं इत्तेहादियूं कंदियूं, जॾहिं त इलेक्टोरल रिफॉर्म्स खां पोइ इन जो बाज़ाब्ता तौरु ऐलान कयो वेंदो. अॼोके प्रोग्राम में एतिरो ई. ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त. अल्लाह वाही.